Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, Assalamu alaikum. Today we are going to learn 5 questions. What are communication devices? Explain any two of them. Dear student, आज का जो हमारा टॉपिक है क्वेश्चन नंबर 4.5.5 जी व्हाट आर कम्युनिकेशन डिवाइसेस एक्सप्लेन एनी टू ऑफ देम। इस पे हमने बात करनी है। ये क्वेश्चन नंबर 5.5 है। इसका आंसर पेज नंबर 8+9। ठीक है जी, 8 पेज पे आ जाएँ। हमने ये क्वेश्चन आज हमने पढ़ना है जी। डियर स्टूडेंट, कम्युनिकेशन डिवाइसेस आज का जो हमारा टॉपिक है ये डियर स्टूडेंट आज हमने पढ़ना है। तो टॉपिक पढ़ने से पहले इसको समझ लें तो इंशाल्लाह जो मैं आपको इसके मतलब बताना चाहता हूँ काइंडली आप इसको अटेंशन के साथ सुन लें तो आपका पूरा लेक्चर प्रिपेयर हो जाएगा। कम्युनिकेशन डिवाइसेस, तो आपके जहन में बहुत सारे क्वेश्चन होंगे, तो इसका आंसर मैं पहले से देना चाहता हूँ। कम्युनिकेशन डिवाइसेस, व्हाट आर दी कम्युनिकेशन डिवाइसेस, व्हाई यूज इन कम्युनिकेशन डिवाइसेस जी, व्हाट इज़ द पर्पस ऑफ कम्युनिकेशन डिवाइसेस, व्हाट इज़ द एडवांटेज ऑफ कम्युनिकेशन डिवाइस, व्हाट इज़ द डिसएडवांटेज ऑफ कम्युनिकेशन डिवाइसेस। ये सारे क्वेश्चन का आंसर मैं पहले से देना चाहता हूँ और इस टॉपिक को भी देख लें। इसको मैं थोड़ा सा ब्रीफ करना चाहता हूँ। नाम से ज़ाहिर है जैसे कम्युनिकेशन डिवाइसेस, कम्युनिकेशन तो कम्युनिकेशन राब्ते का ज़रिया है, राब्ता करने का ज़रिया। ऐसी डिवाइसेस जो आपके दो कंप्यूटर सिस्टम के दरमियान कम्युनिकेट करवाए कम्युनिकेशन डिवाइस कहलाती है। ज़ाहिर बात है, हम जब बोलते हैं तो एक टीचर जब क्लास में लेक्चर डिलीवर करता है, स्टूडेंट सुन रहे होते हैं तो वैसे बातचीत करते हैं। ये क्या, ये कम्युनिकेशन कर रहे हैं। हम किसी भी लैंग्वेज के थ्रू कम्युनिकेट कर रहे हैं। आप सेल फ़ोन पे बात कर रहे होते हैं, वो भी कम्युनिकेशन कर रहे होते हैं। तो कंप्यूटर सिस्टम भी आपस में कम्युनिकेट करते हैं, कम्युनिकेशन करते हैं। तो कम्युनिकेशन किस तरह करते हैं, वो डिवाइसेस होती हैं जिनकी मदद से दो कंप्यूटर सिस्टम आपस में कम्युनिकेट करते हैं। अब वो डिवाइसेस, अब कम्युनिकेशन डिवाइसेस को अगर हम यूज़ ना करें तो इससे क्या नुकसान हो सकता है। तो कम्युनिकेशन डिवाइसेस को अगर हम यूज़ नहीं करते, सिंपली इसका आंसर यही है कि हम अपना कंप्यूटर सिस्टम, कंप्यूटर नेटवर्क सिस्टम नहीं बना सकते। अगर हम इसको यूज़ करते हैं तो हम अपना कंप्यूटर सिस्टम, कंप्यूटर नेटवर्क सिस्टम बना सकते हैं। इसका एडवांटेज क्या है, इसका पर्पस क्या है। इसका पर्पस यही है, पहले तो इसको देख लें। दो इसके कम्युनिकेशन डिवाइसेस हमारे पास हैं, डेल-अप मोडेम, नेटवर्क इंटरफेस कार्ड। डेल-अप मोडेम के बारे में मैंने पहले ब्रीफली आपको बताया था शॉर्ट क्वेश्चन में, हाउ अ मोडेम वर्क शो डायग्रामेटिकली। तो डियर स्टूडेंट दोबारा इसको सुन लें अच्छे तरीके से। डेल-अप मोडेम, मोडेम क्या होती है। मोडेम ये आपकी कम्युनिकेशन डिवाइस है। कम्युनिकेशन का पर्पस मैंने बता दिया कि दो कंप्यूटर सिस्टम, नेटवर्क कंप्यूटर सिस्टम में दो कंप्यूटर सिस्टम के दरमियान कम्युनिकेट करवाने का ज़रिया कम्युनिकेशन डिवाइसेस कहलाती है। अब यहाँ तक बात ख़त्म नहीं हुई। अगर कम्युनिकेशन डिवाइसेस ना हो तो हम अपना कंप्यूटर नेटवर्क सिस्टम भी नहीं बना सकते। कम्युनिकेशन डिवाइसेस की मदद से हम अपना कंप्यूटर सिस्टम बना सकते हैं। हमने कंपोनेंट्स ऑफ कंप्यूटर नेटवर्क के मुतालिक पढ़ा था कि 4 कंपोनेंट्स हों तो हम अपना कंप्यूटर नेटवर्क सिस्टम बना सकते हैं। उसमें सेंडिंग डिवाइस, रिसीविंग डिवाइस, ठीक है, उसके बाद कम्युनिकेशन डिवाइस और ट्रांसमिशन मीडिया। अगर हमारा कम्युनिकेशन डिवाइस नहीं होगा तो हम कंप्यूटर नेटवर्क सिस्टम नहीं बना सकते। मैं ज़्यादा डेप्थ में नहीं जाना चाहता, तो मैं अपने टॉपिक को जल्दी से ख़त्म करना चाहता हूँ। कम्युनिकेशन डिवाइसेस हमारे पास दो हैं, डेल-अप मोडेम, नेटवर्क इंटरफेस कार्ड। मोडेम, व्हाट इज़ अ मोडेम जी, वाई यूज़ मोडेम, वाई यूज़ इन मोडेम। उसके बाद व्हाट इज़ द पर्पस ऑफ मोडेम। तो ये सारे क्वेश्चन, व्हाट इज़ द एडवांटेज ऑफ मोडेम, व्हाट इज़ द डिसएडवांटेज ऑफ मोडेम। तो ये सारे क्वेश्चन का आंसर मैं पहले से देना चाहता हूँ कि मोडेम जो है ये हमारे पास कम्युनिकेशन डिवाइस है जिसको हम अपने कंप्यूटर नेटवर्क सिस्टम जब बनाते हैं तो यूज़ करते हैं। ये दो कंप्यूटर सिस्टम को कम्युनिकेट करवाती है। ये इट इज़ यूज टू कनेक्ट इंटरनेट, ये हमारा इंटरनेट के यूज़ करने के लिए कनेक्ट की जाती है।
اس کے بعد یہ سینڈ اور ریسیو ڈیٹا کو سینڈ اور ریسیو کرنے کے طور پہ بھی کام کرتی ہے. تو یہ موڈیم کے متعلق یہ اگر موڈیم کا پرپس یہی ہے کہ آپ کے دو کمپیوٹر سسٹم کے درمیان ایکسچینج انفارمیشن سینڈ اینڈ ریسیو ڈیٹا انفارمیشن کو ایکسچینج کرتی ہے اور سینڈ اینڈ ریسیو ڈیٹا بھی ون کمپیوٹر اندر دو کمپیوٹر سسٹم کے درمیان ڈیٹا کو سینڈ اور ریسیو بھی کرتی ہے. ٹھیک ہے ڈیئر اسٹوڈنٹ. تو اس کی ریڈنگ میں نے پہلے بھی ایکسپلین کیا تھا. تو بیسک بات یہی ہوتی ہے ڈیئر اسٹوڈنٹ کہ آپ جو ہے کنسیپچول اسٹڈی کو جو ہے نا پریفر کریں. ڈیٹا سسٹم جو ہوتا ہے وہ زیادہ بیٹر نہیں ہے، کنسیپچول اسٹڈی وہ صحیح ہے. تو کنسیپچول اسٹڈی جو بھی اسٹوڈنٹ اگر اس کو پریفر کرتا ہے، کنسیپٹ کے ساتھ چلتا ہے، یہ ساری چیزیں آپ کے پاس موجود ہیں، ہم اس چیز کو یوز کریں. کمپیوٹر سسٹم یوز کر رہے ہیں، کمپیوٹر سسٹم نیٹ ورک کا ہم دیکھ رہے ہیں. اگر آپ کسی لیب میں جاتے ہیں تو وہ آپ کا کس کی ایگزامپل ہے؟ کمپیوٹر نیٹ ورک کی ایگزامپل ہے. اگر آپ نادرا آفس میں جاتے ہیں تو وہ بھی ایک کمپیوٹر نیٹ ورک سسٹم کی ایگزامپل ہے. تو ہم ساری چیزیں یوز کر رہے ہیں، دیکھ بھی رہے ہیں، بشرطے کہ ہم نے کنسیپٹ کے ساتھ اس کو یاد نہیں کیا. ہم نے ڈیفینیشن کے طور پہ لگا کے یاد کیا، وہ ہمارا اس حد تک ایگزام کی حد تک رہے گا، بعد میں ہمیں اس چیزوں کا نہیں پتہ چلے گا. تو کائنڈلی میں کلاس میں بھی ذکر کرتا رہا ہوں کہ کنسیپچول اسٹڈی کو فوکس کریں. کنسیپچول اسٹڈی ہمیشہ رہنے والی ہے. کنسیپٹ ہو تو آپ کسی بھی چیز کے بارے میں رائٹ بھی کر سکتے ہیں، آپ بات بھی کر سکتے ہیں. تو لیکچر زیادہ لینتھی ہو جائے گا. ٹھیک ہے جی، ہم اپنے ٹاپک پہ آتے ہیں. ڈیولپ موڈیم ماڈولیٹر ڈی ماڈولیٹر از اے کمیونیکیشن ڈیوائس. یہ آپ کا ماڈولیٹر اور ڈی ماڈولیٹر کمیونیکیشن ڈیوائس ہے. اٹ از یوز ٹو کنیکٹ ٹو دا انٹرنیٹ. اس کو ہم یوز کرتے ہیں انٹرنیٹ کنیکٹ کرنے کے لیے، ایکسچینج انفارمیشن اینڈ سینڈ اینڈ ریسیو ڈیٹا فرام ون کمپیوٹر ٹو اندر کمپیوٹر. ٹھیک ہے جی، ایک کمپیوٹر سے دوسرے کمپیوٹر میں ہم اس کو جو ہے نا یوز کرتے ہیں، ڈیٹا کو سینڈ اور ریسیو کرنے کے لیے یوز کرتے ہیں. اٹ ٹرانسلیٹ کمپیوٹر انفارمیشن انٹو اے فارم دیٹ کین بی ٹرانسمٹ اوور ٹیلیفون. یہ آپ کے کمپیوٹر انفارمیشن کو ٹرانسمیٹ کر دیتی ہے اوور ٹیلیفون لائن میں. ٹھیک ہے جی، ہم اس کے ڈایاگرام کو کرتے ہیں ڈیئر اسٹوڈنٹ. تو یہ ڈایاگرام کیا ہے؟ اس کی ڈایاگرام کو میں نے پہلے بھی ذکر کیا تھا کہ ڈایاگرام جو ہے یہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے. اس میں ورکنگ کیا ہو رہی ہے اس کے اوپر بھی ہم نے بات کرنی ہے جی. ڈایاگرام میں سمپلی آپ دیکھ سکتے ہیں، آپ کے پاس ایک کمپیوٹر سسٹم ہے. کمپیوٹر سسٹم میں یہ آپ کے پاس کمپیوٹر سسٹم ہے، یہ بھی کمپیوٹر نیٹ ورک سسٹم ہے. اس کے بعد یہ آپ کے پاس ڈیجیٹل سگنل ہے. ڈیجیٹل سگنل کمپیوٹر ٹو موڈیم تک جا رہے ہیں، یہ آپ کے ڈیجیٹل سگنل ہے. ظاہری بات ہے کمپیوٹر ہمارا ڈیجیٹل لینگویج ہے، بائنری لینگویج میں کام کرتا ہے، 0 اور 1 کی فارم میں ڈیجیٹل سگنل میں کام کرتا ہے. تو ہمارے کمپیوٹر سے موڈیم تک ڈیجیٹل سگنل جا رہے ہیں. اس کے بعد یہ انالوگ سگنل، ٹھیک ہے، ہیں وہ موڈیم ٹو موڈیم جو آپ کے سگنل جاتے ہیں، جو ڈیٹا جاتا ہے وہ انالوگ فارم میں جاتا ہے جی. اس کے بعد پھر ڈیجیٹل پہ واپس آ جاتا ہے. یہ آپ کی یہ موڈیم ہے. تو یہ ٹیلی فون لائن کے ذریعے ہم اس کو یوز کر رہے ہوتے ہیں. یہ ساری چیزیں جو ہے نا یہ آپ کے کمپیوٹر نیٹ ورک سسٹم میں کمیونیکیٹ کروا رہی ہوتی ہے. کس طرح یہ کمیونیکیٹ ہو رہا ہے یہ ایگزامپل فگر میں 1.7 میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کمپیوٹر سسٹم موڈیم ٹو موڈیم سگنل پرووائڈ کیے جا رہے ہیں. پھر موڈیم آگے آپ کے ڈیٹا کو، انفارمیشن کو دوسرے کمپیوٹر سسٹم تک سینڈ کر رہی ہے. اس لیے موڈیم سینڈ اور ریسیو کے طور پہ بھی کام ہوتی ہے، انٹرنیٹ کنیکٹ بھی کرواتی ہے، کمیونیکیٹ بھی کرواتی ہے. ٹھیک ہے جی ڈیئر اسٹوڈنٹ، یہ آپ کی ڈایاگرام کے اوپر میں نے بات کی ہے. ٹھیک ہے جی، ویسے ہم کمیونیکیشن ڈیوائس جو ہے یہ ہماری کمیونیکیٹ کرواتی ہے دو کمپیوٹر سسٹم کے درمیان. ٹھیک ہے جی، اس کا نیکسٹ پارٹ ہم پڑھتے ہیں نیٹ ورک انٹرفیس کارڈ، وہ اس پہ بھی ہم بات کرتے ہیں.